Assalamu alaikum friends, my name is Fazan Ali. Today I'm going to explain Turkish drama Actress Season 1. तो let's start the video. इस सीरीज़ की कहानी यास्मीन नामी एक मशहूर व मारूफ अदाकारा जो अपनी ऊल जलूल हरकतों की वजह से गहरे नफ्सियाती मसाइल और दिमागी तनाव का शिकार मालूम होती है, उसकी ज़िंदगी के दो मुतज़ाद पहलुओं का अहाता करती है, जिसका एक रुख बतौर स्टार यास्मीन के दिन की रंगीन सरगर्मियों पर मरकूज है, जबकि दूसरा पहलू यास्मीन की रात के वक्त एक हंटर का रूप धार कर की जाने वाली खूनी कार्रवाइयों पर मुहित है। यहाँ जो बात जानने लायक है वो ये कि यास्मीन की तरफ से शब के अंधेरे में अमल में आने वाली कानून शिकन कातलाना कारस्तानियों में ये अहमद नामी शख्स, जो बज़ाहिर तो यास्मीन का ड्राइवर है मगर बादी नज़र में यास्मीन के इन खुफिया इक़दाम में उसका क्राइम पार्टनर है, वो यास्मीन की एडवेंचर पसंद तबीयत को सामने रखते हुए यास्मीन की पुरजोर फरमाइश पर उसे वक्तन फ़वक्तन अपने इर्द गिर्द मुआशरे के मुख्तलिफ तबकात को अजियत पहुँचाने वाले अफराद के बारे में आगाह करता रहता है, जिसकी बिना पर यास्मीन अपने क्राइम पार्टनर अहमद को हमरा लिए कानून को हाथ में लेने वाली अपनी रात की मुहिम जोइयों में मसरूफ़ अमल रहती है। इधर तवज्जो तलब बात यह है कि यास्मीन का क्राइम पार्टनर अहमद एक साबका फौजी है, जिसने कई सालों पहले यानी यास्मीन के शो बिजनेस में आने और पॉपुलर होने से कहीं पहले एक हादसे में अपनी बीवी और बच्चों को खोने के नतीजे में खुद को जान से मारने की कोशिश के बीच इत्तफाकन कम सिन यास्मीन, जो कम उम्री में ही किसी फ्रस्ट्रेशन के तहत अपने किसी करीबी शख्स से छुटकारा पाने की तगदों में अपने घर को आग लगाने के परिणाम स्वरूप गैर इरादी तौर पर अपनी छोटी बहन की मौत का सबब बनकर अपने नीम दीवानेपन में एहसास जुर्म का इजाफा कर बैठी थी, उसे अपने दरवाजे पर मौजूद पाया, जिसके बाद इमोशनल ब्रेकडाउन का शिकार ये दोनों अफराद एक दूसरे में अपने खोए हुए रिश्ते तलाश करने का फैसला करते हुए इकट्ठे रहने लगे। यहाँ तक कि यास्मीन दौरे हाजिर में मुल्क की सफ़े अव्वल की अदाकारा बन गई और इन दोनों की रात गए कि खून रेजियों की शुरुआत हो गई। इस सिलसिले में यास्मीन हालिया दिनों में अहमद के साथ मिलकर सबसे पहले बच्चों से बदफेली करने वाले रहीमी नामी शख्स को अपने निशाने पर लाती है और फिर किसी राह चलते कुत्ते को अपनी कार से कुचलने वाली इस औरत को अपना हदफ बनाती है। ताहम यास्मीन की टारगेट किलिंग के दौरान यास्मीन के इस मुंतखब करदा शिकार को यास्मीन की गिरफ्त में जकड़े जाने से ज़रा पहले ही उससे किसी नामालूम फरीक, जो हैरत अंगेज तौर पर यास्मीन की सीरियल किलर वाली कार्रवाइयों से बाखूबी वाकिफ़ होता है, उसकी जानिब से मरवा दिया जाता है। अभी यास्मीन इस मुतल्लक हैरत में मुब्तला होती ही है कि इतने में सुबह के उजाले में एक नामवर एक्ट्रेस की हैसियत से अपनी ज़िंदगी के मामलात में मशगूल होने वाली यास्मीन को चुकन्ना करने की गर्ज से उसी गैर ज़ाहिर शुदा फरीक, जो पहले भी यास्मीन के शिकार पर हाथ साफ कर चुका था, उसकी तरफ से यास्मीन पर एक मामूली सा हमला करवाया जाता है और फिर उसके फ़ौरन बाद ही यास्मीन को किसी गैर वाज़िया सोर्स से अजीबोगरीब मैसेजेस भी मौसूल होना शुरू हो जाते हैं, जिनका मकसद महज ज़हनी इंतशार की शिकार यास्मीन को उसके माजी की याददाश्तों में उलझाना होता है, जो काफ़ी हद तक कामयाब रहता है और यास्मीन को पे दर पे रिसीव होने वाले मैसेजेस बेचैन कर देते हैं, जिसके बायस यास्मीन का पहला शुबा अपने घर के करीब खुलने वाली एक नई कॉफ़ी शॉप के फातिया नामी मालिक, जिसके यहाँ यास्मीन का गुज़श्ता कुछ दिनों से आना जाना काफ़ी बढ़ गया था, उस पर पड़ता है। अभी यास्मीन अपने मन में उभरी शक की धुंधली शक्ल की वजाहत हासिल करने की मंशा में फातिया नामे इस बज़ाहिर काफ़ी फिरोश कैफ़े के मालिक, जो कि हकीकत में रियासत के कानून नाफिज करने वाले इदारे का चीफ इंस्पेक्टर होता है और जो शहर में सरगर्म अमर रहने वाले सीरियल किलर की कारगुजारियों पर गहरी निगाह रखते हुए रात को शहर की सड़कों पर नमूदार होकर कत्लो गारत मचाने वाले हंटर की खूनी कार्रवाइयों का मुल्क की नामी ग्रामी फनकारा से किसी न किसी तरह का करीबी ताल्लुक होने का इंदिया पाने के नतीजे में अपनी गुंज नामी साथी एहलकार, मतलब अपनी साबका महबूबा, जिसने माजी में किसी दूसरे मर्द से शादी करने और उससे एक बच्चा पैदा करने के बाद हाल ही में अपने खावन से डाइवोर्स ले ली थी, उससे अपने साथ मिलाने और अपने सीनियर ऑफिसर चीफ सीमी को इत्माद में लेने के बाद उसकी हमायत हासिल करके यास्मीन के गिर्द घेरा डालने के इरादे से यास्मीन के घर के करीब एक काफ़ी शॉप खोली थी, उससे जिनसी हरकत पर उकसाना शुरू कर देती है।
यास्मीन को अपनी जानिब मुतवज्जा पाकर अब फातिहा भी खेल का बाकायदा आगाज करते हुए यास्मीन के सामने अपनी असल शनाख्त पोशीदा रखने वाला ड्रामा आगे बढ़ाते हुए पहले खुद को 3 साल जेल की सजा काटकर वापस लौटने वाला शख्स जाहिर करवाते और अपनी एक्स गर्लफ्रेंड गुंज के बेटे आतिश को अपना बेटा जताते हुए आतिश जो बतौर एक्ट्रेस यास्मीन का फैन होता है उसकी यास्मीन से तारुफी मुलाकात करवाता है। और चूंकि यास्मीन को बच्चों और बचकाना हरकतों में खासी दिलचस्पी होती है इसलिए फातिह भी वक्फे से मुख्तलिफ औकात में अपनी काफ़ी शॉप आने वाली मूडी यास्मीन तक मुकम्मल रसाई हासिल करने की इच्छा अनुसार आतिश की परस्तायत को इस्तेमाल में लाते हुए यास्मीन के साथ मेल मिलाप बढ़ाने शुरू कर देता है। चूंकि फातिह और यास्मीन के इस मेल जोल के दौरान यास्मीन जिसने अहमद के ज़िम्मे फातिह के बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन निकालने का काम लगाया होता है वो फातिह के मुतालिक अहमद से ओके की रिपोर्ट पाते ही फातिह को अपनी मोहब्बत का ग्रीन सिग्नल देते हुए उसके साथ नज़दीकियां बनाना शुरू कर देती है। इसी बीच मुसलसल बुनियादों पर यास्मीन के ताक़ुब में रहने वाला खुफिया फरीक ना सिर्फ यास्मीन को लगातार मैसेजेस करना जारी रखते हुए हर समय उसके इर्द गिर्द अपनी मौजूदगी से यास्मीन को खौफ दिलाने की कोशिश करना जारी रखता है, बल्कि एक अवार्ड तकरीब के मौका पर वो दहशत अंगेज तौर पर यास्मीन को हाजरीन महफिल में से यास्मीन के किसी करीबी शख्स को जान से मरवाने का पैगाम भिजवा कर एन स्टेज पर यास्मीन के अवार्ड वसूल करने के दौरान यास्मीन की अगली फिल्म के रिफत नामी प्रोड्यूसर को एक वेटर के जरिए जहर आलूद शराब पिलवा कर मरवाने के बाद रिफत की मौत को हार्ट अटैक का रंग दिलवा देता है, जिसके रद्द अमल में यास्मीन जो रिफत की मौत के पसे पर्दा हकाइक को जानती होती है वो रिफत के कत्ल का आला कार बनने वाले इस वेटर के थ्रू खुद को कदम कदम पर अपने तारीख माजी के डार्क सीक्रेट्स की याद दहानी करवाने वाले का नाम हासिल करने की उम्मीद पे फौरी तौर पर इस वेटर की तलाश में लग जाती है। फिर उसका एड्रेस हासिल करने पर अभी यास्मीन उसके घर उसके पास पहुंचती ही है कि इतने में ये वेटर यास्मीन को देखते ही कुछ कहे सुने बगैर अपने भेजे को गोली से उड़ा डालता है, जिस कारण यास्मीन अगरचा अपने पोशीदा हरीफ का नाम जानने से तो कासिर रहती है, अलबत्ता उसे यहाँ से मिलने वाली इस नशा आवर शय की तहकीक करने पर अपने मतलूबा दुश्मन के गुदाम का पता ज़रूर मिल जाता है। जहां पहुंचने पर यास्मीन और अहमद को मालूम पड़ता है कि यास्मीन के ताक़ुब में लगा कोई सिहान नामी गैर ज़ाहिर शुदा शख्स खासा अमीर और ख़तरनाक है। ख़तरनाक इसलिए क्योंकि वो यास्मीन की जानिब से इस मरहूम वेटर के घर से ये नशा आवर शय बरामद करने और फिर यास्मीन और अहमद के अपनी जान को जोखिम में डालकर इस मज़कूरा गुदाम में पहुंचने के औकात के दरमियान दिमागी फिशार की शिकार यास्मीन को अकेली एक वीरान जगह पर बुलाकर उसे जान से मारने की काविश अमल में ला चुका होता है, जिससे यास्मीन की जान महज अहमद की बरवक्त मदद की बदौलत ही बच पाई थी। बहरहाल इस सब के बावजूद यास्मीन और अहमद सिहान तक पहुंचने की जदोजहद में सिहान्स कंपनी के इंतजामी अमूर संभालने वाले इस यूसुफ नामी शख्स की जासूसी करने से बाज नहीं आते और अपना मकसद हासिल करने के लिए यास्मीन पहले अपने तयशुदा फोटोशूट का वेन्यू बदलवा कर उसे उसी होटल में रखवाती है जहां यूसुफ ठहरा हुआ था और फिर हमेशा की तरह अपना गेटअप बदलते और अपनी पहचान को इस मास्क से छुपाते हुए नौजवान लड़कियों से लुत्फ अंदोज होने वाले शौकीन मिजाज यूसुफ के पास जाती है और यूसुफ और उसके सिहान नामी खुफिया बॉस की मुमकिना मुलाकात जो बाद में कैंसिल हो जाती है उसकी डिटेल हासिल करने के बाद जल्दी से अपने असल हुलिये में लौटकर दोबारा अपने फोटोशूट पर पहुंच जाती है। देखा जाए तो यास्मीन की अक्सर कार्रवाइयाँ इसी तर्ज की हैं, जिस बाइस उनके ताने बाने कहीं ना कहीं यास्मीन से ज़रूर जा मिलते हैं। इसी बात का ही तो जायज़ा लेते हुए चीफ इंस्पेक्टर फातिह ने यास्मीन के गिर्द घेरा डालने का फैसला किया था। ये अलग बात है कि वो अब तलक यास्मीन के खिलाफ कोई ठोस सबूत हासिल नहीं कर पाया। ताहम यास्मीन को फातिह के साथ वक्त बिताने के दौरान उसके कमरे से मिलने वाली अपनी ढेर सारी तस्वीर देखने के बाद से फातिह का किरदार एक मर्तबा फिर से मशकूक सा महसूस होता है। यहाँ तक कि यास्मीन एक मौका पर नशे की हालत में फातिह से बातचीत करते हुए उस पर यह जता भी देती है कि वो झूठ बोलने की सूरत में उसकी जान ले लेगी। इसके कुछ सीन्स बाद अहमद के साथ यूसुफ के ताक़ुब में निकलने वाली यास्मीन
جب پولیس اہلکاروں کے ہمراہ یہاں پہنچنے والے فاتح کو دیکھتی ہے تو اس کا یہ شک کہ کہیں فاتح اسے کسی قسم کے ٹریپ میں پھنسانے کی جستجو میں تو نہیں چھٹا، وہ یقین میں بدل جاتا ہے، جس پر یاسمین فاتح سمیت دیگر پولیس والوں کی نظر میں آئے بغیر یوسف کا قصہ تمام کر کے احمد کے ساتھ تیزی سے ادھر سے فرار ہو جاتی ہے، جس کے بعد یاسمین اپنی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کی خاطر فاتح کے ترتیب شدہ مشن میں فاتح کا ساتھ دینے والی اس کی ساتھی اہلکار، جس نے چند روز قبل ہی ایک لیڈی پولیس کمشنر کی حیثیت سے فاتح کی کافی شاپ پر ہی یاسمین سے پہلی ملاقات کی تھی، اور جس سے یاسمین پچھلے کچھ دنوں سے اپنی نئی کرائم تھرل فلم کی سکرپٹ کے حوالے سے مشورے لے رہی تھی، اس کے اور فاتح کے ساتھ میل ملاپ بڑھانا جاری رکھتے ہوئے ایک شب شراب میں نیند آور دوا ملا کر فاتح کو پلانے اور بے ہوش کرنے کے بعد فاتح کے گھر کی تلاشی لیتے ہوئے بالآخر فاتح کے گھر میں واقع اس سیکریٹ انویسٹیگیشنل روم میں پہنچ ہی جاتی ہے، جہاں فاتح کافی عرصے سے ذہنی بگاڑ کی شکار یاسمین کے جرائم کی کڑیاں جوڑنے کی کدوکاوش کر رہا تھا، جس کے بعد فاتح کی محبت میں گرفتار کھل دماغ یاسمین فاتح کے دھوکے کو ہضم کرنے کی غرض سے فاتح سے ملنا ترک کرتے ہوئے ابھی بطور اداکارہ اپنے دن کی سرگرمیوں پر فوکس کرنے کی کوشش کر ہی رہی ہوتی ہے کہ اسی اثنا میں یاسمین کو اپنی اگلی فلم کے ڈائریکٹر سے اچانک اپنی فلم کے نئے پروڈیوسر کا نام پتہ چلتا ہے، جو کہ حیرت انگیز طور پر ایک طویل مدت سے یاسمین کے پیچھے لگا ہوا وہی شخص ہوتا ہے جس کی یاسمین اور احمد کو تلاش تھی۔ اس خبر کی پیشگی اطلاع ملنے پر یاسمین اور احمد کو یاسمین کی فلم کے سیحان نامی پروڈیوسر کے یاسمین کی تمام تر کریمنل ایکٹیویٹیز سے واقفیت رکھنے والی بات سامنے رکھتے ہوئے آئندہ کا لائے عمل سوچنے کا ٹائم ہی نہیں مل پاتا کہ اتنے میں سیحان نامی شخص یاسمین کی ایک فیشن ایونٹ میں شرکت کے دوران احمد کو اپنے اس گنڈے نما آدمی سے اغوا کروانے اور پھر یاسمین کے فلم ڈائریکٹر کے طفیل فیشن شو میں یاسمین کی کیٹ واک کے فوری بعد یاسمین کے اوسان خطا کرنے کی غرض سے ایک عرصے سے جاری رہنے والا اپنا لکا چھپی کا کھیل سماپت کر کے یاسمین کے سامنے آن کھڑا ہوتا ہے، جسے اپنے سامنے دیکھ کر ایک لمحے کے لیے تو یاسمین کی سٹی گم ہو جاتی ہے، کیونکہ خود کو سیحان کہلوانے والا یہ آدمی حقیقت میں ماضی کا مظہر نامی وہی شخص ہوتا ہے جسے کئی برسوں پہلے یاسمین نے اپنی نو عمری میں ایک گھر میں بند کر کے آگ لگا کر مارنے کے بعد اس آتش زدگی کے واقعہ کو بڑی خوبصورتی سے حادثے کا رنگ دے دیا تھا۔ چنانچہ یاسمین کو اپنی جھلک دکھا کر خود کو اس کے حواسوں پر سوار کرنے کے بعد مظہر یاسمین کے ساتھ 1-to-1 ملاقات کرتا ہے اور اس کے سامنے یہ شرط رکھتا ہے کہ اگر یاسمین احمد کو اس کی قید سے چھڑوانا چاہتی ہے تو یاسمین کو بھرے مجمع میں سب کے سامنے اپنے مینیجر ٹینر کو قتل کر کے خود کو چاہنے اور سراہنے والے لوگوں کو اپنی اصلیت سے روبرو کروانا ہوگا، جس پر یاسمین جو احمد کو اپنے بڑے بھائیوں کی طرح چاہتی ہوتی ہے، وہ احمد کی جان بچانے کے لیے پہلے سے طے شدہ ایک لائیو انٹرویو میں شرکت کرتی ہے اور پھر مظہر کے کہے پر عمل درآمد کرنے کی نیت سے لائیو شو کے درمیان ہی ٹینر کو بہانے سے اپنے پاس بلا کر ابھی اسے بلی کا بکرا بنانے والی ہی ہوتی ہے کہ اتنے میں حاضرین میں موجود ایکن نامی یہ نوجوان اداکارہ، جو یاسمین کی طرح ہی خپتی طبیعت کی مالک ہوتی ہے اور اپنے اسی باغی پن کی وجہ سے اپنے گھر سے نکالی جانے کے بعد سے یاسمین کے ساتھ اس کے گھر میں ہی رہ رہی ہوتی ہے، اور جسے ٹینر پر اس بات کا شدید غصہ ہوتا ہے کہ ٹینر نے اسے اپنی شادی کے بارے میں اندھیرے میں رکھتے ہوئے اس کے ساتھ جسمانی تعلق کیوں استوار کیا۔ وہ چپکے سے اپنی جگہ سے کھسکتی ہے اور اسٹیج کی مصنوعی چھت پہ جا کر اس خاص قسم کی بھاری بھرکم کیمرہ لائٹ کے اسکریو کھول دیتی ہے، جو آ کر سیدھا ٹینر کے سر پر گر پڑتی ہے۔ اس طرح جہاں ایک طرف لائیو براڈ کاسٹنگ کے دوران موقع پر ہی ٹینر کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو وہیں دوسری جانب مظہر کے آدمیوں کی گرفت میں موجود احمد یہاں سے بھاگنے کی کوشش میں مظہر کے آدمیوں کے ہاتھوں مارا جاتا ہے۔ تیسری طرف گنز، جس کے دل میں اپنے ایکس بوائے فرینڈ یعنی فاتح کے لیے ابھی بھی فیلنگز موجود ہوتی ہیں،
وہ جب فاتح کو اپنے فرض کی ادائیگی میں غفلت کرتے اور ہر معاملے میں یاسمین کی بے جا حمایت کرتا دیکھتی ہے تو اسے فاتح جو یاسمین سے قربتیں بناتے بناتے سچ میں اس کے حسن کا اسیر بن گیا تھا، اس کا بدلہ ہوا رویہ دیکھ کر یہ محسوس ہو جاتا ہے کہ فاتح یاسمین پر اپنا دل ہار بیٹھا ہے، جس سبب وہ اپنے سینئر افسر چیف سیمی کو ساری صورتحال سے آگاہ کر کے فاتح کو یاسمین کی نگرانی کرنے والے معاملے سے الگ کروا کر یاسمین کی جاسوسی والے کیس کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی ذمہ داری خود سنبھالنے کے بعد یاسمین کے گھر کی تلاشی لینے کی خاطر پولیس اہلکاروں کے ہمراہ سیدھی احمد کی موت کا دکھ جھیلنے والی یاسمین کے گھر پہنچ جاتی ہے، جہاں سے اسے خلاف توقع کچھ بھی نہیں ملتا، جس باعث اسے مایوس ہو کر واپس لوٹنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد یاسمین احمد کے خون کا بدلہ لینے کے ارادے سے دوبارہ پھر سے ہنٹر کا روپ دھار کر مظہر کا شکار کرنے نکل پڑتی ہے، لیکن اب کی بار مرحوم احمد کی بجائے ایکن یاسمین کا ساتھ دیتے ہوئے اسے مظہر کے اس خفیہ ٹھکانے جہاں وہ اپنے گودام سے احمد کی لاش برآمدگی کے بعد سے پولیس کی گرفت سے بچنے کی غرض سے چھپ کر بیٹھا تھا وہاں لے جاتی ہے، جہاں پہنچ کر یاسمین جس کے سر پر خون سوار ہوتا ہے وہ پہلے مظہر کے زر خرید گنڈوں سے نپٹ کر اپنے ازلی دشمن مظہر کو نظر آتش کرتی ہے اور پھر خود پر علامتی انداز میں بندوق تانتے ہوئے اپنا راستہ روکنے والے فاتح، جس کی آنکھوں میں یاسمین کے لیے محبت صاف جھلک رہی ہوتی ہے، جس کا اظہار وہ اپنی بندوق نیچے کر کے یاسمین کو دے بھی دیتا ہے، پر یاسمین کو اپنے جنونی پن کے آگے کچھ نظر نہیں آتا اور وہ فاتح کو گولی مارنے کے بعد ایکن کے ساتھ جائے وقوع سے غائب ہو جاتی ہے۔ تو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کومنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بار کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔